अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरूख अब्बास और चैनल है न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। नाजरीन, रियासत का सबर खत्म हो गया। रियासत ने अब एक्शन लेने शुरू कर दिए। पीटीआई जो काम कर रही थी वो वाकई ऐसे हो गए थे कि नाकाबिले बर्दाश्त थे। पूरी दुनिया में पाकिस्तान को बदनाम किया जा रहा था। पाकिस्तान के अंदर इंसर्जेंसीज क्रिएट की जा रही थी। जब भी पाकिस्तान में कुछ अच्छा होने लगता था तो इस तरह की खबर पीटीआई की तरफ से आ जाती थी कि जैसे इस अच्छे होने वाले को खराब कर दिया जाए। ये एक सिचुएशन मुसलसल चल रही थी और अब शायद रियासत ने यह फैसला कर लिया है कि नो मोर। ठीक है, अब इसे खत्म ही समझें आप। जो एक्शन हम आपको बताने जा रहे हैं वो वाकई ही हैरान कुन है। परेशान कुन तो नहीं कहूंगा क्योंकि एक्सपेक्टेड था, जितना कुछ हो चुका था। तो रियासत ने खौफनाक एक्शन लेने शुरू कर दिए हैं। ये एक्शन क्या है ये आपको बताएंगे जावेद चौधरी साहब। दूसरा ये है जी कि तकरीबन पूरी पीटीआई पे बाहर जाने पे पाबंदी लग गई है। मतलब अब बाहर नहीं जा पाएंगे, जो अंदर हैं वो अंदर ही रहेंगे। ये भी सिचुएशन अजीब सी है, इसमें बहुत सारी डिटेल मौजूद है, स्टोरी को मिस मत कीजिएगा। फिर आपको ये बताएंगे जी कि पीटीआई ने पेशावर में ऐलान जंग कर दिया। क्या ऐलान जंग है ये भी जानिएगा। पूरी कन्फ्रंटेशन है, पूरा जवाब है आगे से कि आप ये करोगे तो हम ये करेंगे। अब टिट फॉर टैट वाली सिचुएशन जो है ना, जिस तरह से रियासत ने क्रिएट की है उनके लिए, तो ये अब उनसे बर्दाश्त नहीं हो रही है। वो अब इसके मुकाबले में क्या चीज खड़ी करते हैं ये अब आपको थोड़ी सी डिटेल बताएंगे। फिर हम आपको ये बताएंगे जी कि वजीर दाखिला ने एक बहुत बड़ा एक्शन ले लिया है। बरतानिया पहुंच गए हैं, कुछ लोगों को लेने के लिए पहुंच गए। ये कौन से लोग हैं, क्या करने जा रहे हैं वजीर दाखिला, ये डिटेल से जानिएगा। तो अपने पहले सवाल की तरफ चलते हैं। जावेद चौधरी साहब, आपको वेलकम कहते हैं आप ही के शो में जी। आपका बहुत शुक्रिया। अब पहला जो एक्शन हुआ है वो एक तो ईसीएल की एक नई फहरिस्त जारी हो गई है और पंजाब गवर्नमेंट की रिकमेंडेशन पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 132 एमपीएस, एमएनएस और लीडर्स को ईसीएल पे डाल दिया गया है और वफाक से ही रिक्वेस्ट की गई है कि इनमें से कोई शख्स मुल्क से बाहर नहीं जाना चाहिए। इसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पहले से ईसीएल पे थे लेकिन उनका नाम दोबारा ईसीएल के ऊपर शामिल किया गया। पहले ब्लैक लिस्ट भी थी कोई ऐसे जो ज़ाहिर है मुल्क से बाहर नहीं जा सकते थे, लेकिन अब दोबारा जब री इंश्योर किया गया तो इसका मतलब ये हुआ कि स्टेट जो है वो एक्शन लेना शुरू कर रही है। ठीक है। इसमें इमरान खान साहब का नाम है, शाह महमूद कुरैशी साहब का नाम है, उमर अयूब साहब का नाम है, फवाद चौधरी साहब हैं, शिबली फराज, गंडापुर साहब, शहरयार अफरीदी, उस्मान डार, शीरी मज़ारी, जरताज गुल, मुसरत जमशेद चीमा, कंवल शोज़ब, शेख रशीद, ताहिर सादिक साहब, राजा बिशारत, वासिक क्यूम अब्बासी साहब। ये वासिक क्यूम अब्बासी साहब वही हैं जिन्होंने मोटरवे के ऊपर क्रिकेट खेला था, शायद आपको याद हो। जी जी। जब वो बहुत ज़्यादा एहतजाज कर रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो मोटरवे बंद करके उसके ऊपर क्रिकेट खेल रहे थे ये। और उस वक्त हमने बहुत ज़्यादा एहतजाज भी किया था और वासिक क्यूम अब्बासी साहब उस वक्त डिप्टी स्पीकर भी थे पंजाब असम्बली में। पंजाब असम्बली। तो पंजाब असम्बली का डिप्टी स्पीकर जो है वो मोटरवे के ऊपर क्रिकेट खेल रहा था। हम्म। तो बहरहाल ये पंजाब गवर्नमेंट की सिफारिश पे किया गया। बाकी जो लोग हैं वो अननाउन हैं और ये 9 मई और 10 मई के जो मुकदमात हैं उनके अंदर ये सारे लोग महबूस हैं या ये मुलवस हैं या इनके खिलाफ कार्रवाई चल रही है। तो ये लोग पहले भी ईसीएल पे थे लेकिन अब री इंश्योर किया गया स्टेट की तरफ से कि जनाब हम बहुत सीरियस इन चीज़ों को ले रहे हैं। और ये बड़े बहादुर लोग हैं, ये जहन में रखें, इतने बहादुर लोग हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में छुपे हों, ये अटक का पुल पार नहीं कर रहा है। हम्म। और इनको यकीन है कि जिस दिन उन्होंने पुल पार किया ये गिरफ्तार हो जाएंगे। लिहाजा ये सुहेल अफरीदी साहब की पनाह में है। अब सुहेल अफरीदी साहब किसकी पनाह में ये अब तक अंदाज़ा नहीं हो सका। अगर हम्म। तो खुद भी वो पकड़े जाते हैं या खुद भी उनके खिलाफ कोई कार्रवाई शुरू हो जाती है तो इसका मतलब ये हुआ कि फिर सुहेल अफरीदी साहब और इन लोगों के दरमियान को खास फर्क नहीं है। ठीक। और अगर सुहेल अफरीदी साहब बच जाते हैं मुसलसल और इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाती तो फिर आप हम्म। ये समझ लें कि सुहेल अफरीदी साहब किसी की पनाह में जा चुके हैं हम्म। और उनमें और गंडापुर में अब कोई खास फर्क नहीं रहा। ठीक है। ये आने वाला वक्त तय करेगा और मुझे लगता है कि एक दो हफ्तों के अंदर अंदर इमरान खान साहब की तरफ से बयान आ जाएगा और वो सुहेल अफरीदी साहब को कहेंगे कि भाई कहाँ चलेगी आपकी मर्दानगी, कहाँ हम्म। चलेगी आपकी जुर्रत और कहाँ चलेगी आपकी जो हिम्मत थी, क्योंकि अब तो आप ईसीएल पे भी नहीं हैं और हम्म। साथ साथ ये है कि आप अटक का पुल भी पार कर रहे हैं और हम्म। साथ साथ ये है कि अब आप गवर्नमेंट की जो मीटिंग्स हैं वो भी अटेंड कर रहे हैं और प्राइम मिनिस्टर के साथ और जो वज़ीर दिफा हैं और जो वज़ीर दाखिला है उनके साथ आपके ताल्लुकात भी ठीक हो गए हैं। तो ये क्या करना क्या चाह रहे हैं आप? तो ठीक है। अगर इमरान खान साहब की कॉल आ गई, इमरान खान साहब ने अपनी मशीरा के ज़रिए हम्म। या फिर जो उनका ट्विटर अकाउंट है उसके ज़रिए अगर उन्होंने मैसेज दे दिया तो फिर आप समझ लें कि खैर सुहेल अफरीदी साहब की भी नहीं है। तो ठीक है। बहरहाल एक्शन जो वो गवर्नमेंट की तरफ से स्टार्ट हो गया है और हम्म। कल का जो परसों का जो
प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जो परसों की, और DGI-SPR का जो बयानिया था वो बेसिकली अफवाज पाकिस्तान का बयानिया है। अफवाज पाकिस्तान ने बड़ी क्लैरिटी के साथ ये साबित कर दिया है, बता दिया है कि जनाब अब हमारे लिए कोई हमारे दिल में आपके लिए कोई गुंजाइश नहीं है। हम्म तो आप हैं कौन, ये तो आप बताएं, सबको पूछा भी गया। तो मुझे लगता है कि ये काम अब बहुत आगे चला गया और इससे कोई रिवर्सल का मुझे सरदस्त कोई इम्कान नज़र नहीं आता। अच्छा तो चौधरी साहब, आने वाले दिनों में पेच बड़े टाइट होने वाले। मुझे एक पॉइंट इसमें आ गया याद। फैसल वाडा साहब का एक और ट्वीट आया, उन्होंने कहा जी कि इमरान खान की जो पूरी पार्टी है वो मुखबर बन गई है, और वो कहते हैं कि सबके गले में वो डाला जाएगा, अच्छा नहीं लगता वर्ड में यूज़ करना, और वो कहते हैं कि फरिश्ते मेरे पास है, मैं दिखाना मुनासिब नहीं समझता। ये आप इनके कहने का मतलब ये है कि पूरी पार्टी बचने के लिए मुखबरियां कर रही हो सकता है, लेकिन बहुत सारे लोग तो थे वैसे पहले भी, और सारे सबके राब्ते हैं एक दूसरे के। दूसरा ये ज़हन में रखो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पार्टी है वो बेसिकली इस्टेब्लिशमेंट की पार्टी थी। इसको बनाया इस्टेब्लिशमेंट ने था, और बल्कि जितने लोग इसके अंदर हैं उसमें 99% लोग ऐसे हैं जिनका कहीं ना कहीं फौजी बैकग्राउंड है, या उनके वालिद फौज में रहे हैं, उनके भाई फौज में रहे हैं, ठीक या वो खुद फौज का हिस्सा रहे हैं, और किसी तरीके से कोई ना कोई उनका ताल्लुक था, और ये पार्टी बनी इसी तरह थी। तो अब अगर आपके भाई हों, अगर आपके भतीजे हों, या आपके दोस्त हों, और या आपकी फैमिली के मेंबर्स जो हैं वो अफवाज पाकिस्तान के अंदर हों, तो वो ज़ाहिर है फिर आपसे इंफॉर्मेशन तो निकलती रहती है, उधर जाती रहती है, और आपके खिलाफ कोई कार्रवाई भी अगर नहीं हो रही, है। तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि आप ज़ाहिर है फिर ग्रे एरिया के अंदर है। और इमरान खान हम्म साहब इस सूरत हाल से वाकफ़ भी हैं, ठीक है। और इसलिए वो बात भी करते रहते हैं। हम्म बस उमर अयूब साहब जो हैं, वो ज़ाहिर है उनके जो दादा थे वो फील्ड मार्शल थे, फिर उनके वालिद साहब खुद कैप्टन रहे हैं, हम्म और वो एक फ़ौजी ख़ानदान है। इस वक्त भी फ़ौज में बहुत सारे लोग हैं जो उमर अयूब साहब के कज़न्स हैं, उमर अयूब साहब की फैमिली के हैं। ठीक है। तो राब्ता तो उनका आपस में रहता है। तो हम्म अगर ये बात कर रहे हैं फैसल वाडा साहब, तो बात गलत नहीं हो सकती, क्योंकि फैसल वाडा साहब का मौक्कल जो है वो बड़ा तेज़ है, मैं बार बार आपको कह रहा हूँ। और वो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मौक्कल थे वो कल आप बताया वो रिटायर हो चुके हैं बेचारे। तो अब जाहिर है इनके मौक्कलात तो बड़े तगड़े हैं, और फैसल वाडा साहब जो बात करते हैं वो बिला वजह चौधरी नहीं साहब, आप करते। ये कहना चाह रहे हैं बेसिकली कि जो फैसल वाडा साहब के मौक्कलात हैं वो हाजिर सर्विस हैं, नहीं नहीं, और जो मैं नहीं ये उनके जो कहना थे चाह वो रहा। रिटायर हो गए। नहीं नहीं, मैं ये नहीं कहना चाह रहा कतन, क्योंकि जो हाँ अलबत्ता ये है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक्कलात हैं वो रिटायर्ड हैं, ये बात वैसे ठीक है। हम्म लेकिन जो फैसल वाडा साहब के मौक्कलात हैं वो सिर्फ मौक्कलात हैं, वो हाज़र सर्विस या रिटायर नहीं हैं। हम्म और पहुंचे हुए आदमी हैं फैसल वाडा साहब। मुझे लगता है हम्म कि बाज़ औक़ात तो खुद बराह रास्त उनको पैगामात आने शुरू हो जाते हैं, और जिस तरह वो जिन ख्यालात का इजहार करते हैं वो बाद में होने भी हम्म लगते हैं। जो लॉ ऑफ अट्रैक्शन है ना, कि आप जो हम्म सोचते हैं वो हो जाता है, तो फैसल वाडा साहब जो है ना लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बड़े करीब हैं। जो हम्म वो सोचते हैं वो उसके बाद फरमा देते हैं, और जब फरमा देते हैं वो हो जाता है। मुझे लगता है जैसे पुराने ज़माने में दरवेश नहीं होते थे, जो कह दिया वो हो गया। हम्म तो वाडा साहब जो हैं वो इस लिहाज से बड़े तगड़े हैं। हम्म बाकी मुखबर तो हर पार्टी के अंदर है, कोई पार्टी ऐसी नहीं है जिसके अंदर मुखबर रहा हो। हम ये ठीक नहीं है। कह सकते कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर सिर्फ मुखबर है। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर मुखबर नहीं है? हम्म क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर मुखबर नहीं है? और सबसे ज़्यादा JUI के अंदर है, जो बता देते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब क्या सोच रहे हैं। बल्कि मौलाना फजलुर रहमान साहब उनको रोकते रह जाते हैं कि 26वें तरमीम में आपने वोट नहीं देना, 27वें तरमीम में वोट नहीं देना, लेकिन वो हम्म, दे देते हैं। ठीक है। अच्छा चले, इसी एक्शन की थोड़ी एक्सटेंशन करते हैं। अभी मोहसिन नकवी साहब जो है ना वो यूके चले गए हैं, और वहां जाकर वो उनकी कुछ सरगर्मियां हैं, जरा वो बताइएगा तो क्या वो क्या है। बेसिकली PSL लॉन्च कर रहे हैं, और लॉर्ड्स के अंदर ये आपको पता है क्रिकेट लॉर्ड्स के अंदर स्टार्ट हुआ हाँ था। जी। और पहला सबसे ओल्डेस्ट जो स्टेडियम है वो लॉर्ड्स के अंदर लॉर्ड्स। स्टेडियम है। और हम्म वो इसको आप समझे वेटिकन ऑफ क्रिकेट समझा जाता है, वेटिकन ऑफ क्रिकेट कहा जाता है। हम्म। तो वहाँ वो PSL की लॉन्चिंग के लिए गए हुए हैं, और ये पहले से उनका शेड्यूल था। लेकिन उससे पहले फिर यहाँ पे उन्होंने ब्रिटिश हाई कमिश्नर को एक डोसियर दिया, और उसमें 2 लोगों के नाम उन्होंने दिए कि शहजाद अकबर और साथ साथ जो आदिल राजा है उनको पाकिस्तान के हवाले किया जाए। सबूत भी और दिए। सबूत भी दिए। हम्म और जो मेरी इंफॉर्मेशन है दूसरी साइड से ये कहा गया था कि इनके खिलाफ कोई केस नहीं है, या इनके खिलाफ कोई अदालती फैसला नहीं है, हम्म और जब तक अदालती फैसला ना हो तो हम किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। ठीक है। तो उसके बाद शहजाद अकबर साहब के खिलाफ तो केस अब बड़े तेज हो गए हैं। आदिल राजा के खिलाफ भी केस, मेरा ख्याल है आदिल राजा के खिलाफ फैसला हुआ हुआ कोई।
اور باقی اگر کوئی کیسز ہیں تو ان کے خلاف بھی بڑی تیزی آپ کو آنے والے دنوں میں نظر آئے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ اب جو انٹیریئر منسٹری ہے ان میں سے کچھ لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ ان میں عمران ریاض صاحب کا بھی نام بھی ہے، آفتاب اقبال کا بھی نام ہے اور صابر شاکر کا نام بھی ہے۔ اب یہ جو تین ہیں، عمران ریاض ہے، آفتاب اقبال ہے اور صابر شاکر صاحب ہیں، تو ان کے پاس کیونکہ نیشنلٹی نہیں ہے تو ان کو تو بڑی آسانی سے حاصل کیا جا سکتا ہے، لیکن برطانیہ کے قوانین بڑے سخت ہیں۔ وہ جب تک عدالت کا فیصلہ وہاں سے نہ ہو وہ کسی بھی شخص کو آف لوڈ نہیں کر سکتے، کسی بھی شخص کو ملک سے باہر نہیں نکال سکتے، ٹھیک ہے، کسی دوسرے ملک کے حوالے نہیں کر سکتے، اور بالخصوص ایسے ممالک جہاں پہ یہ خدشہ ہو کہ اس شخص کو وہاں پہ نقصان پہنچ سکتا ہے۔ بلکہ بہت سارے ایسے ملک بھی ہیں کہ جہاں پہ اگر آپ یہ پلی لیں کہ میں جس ملک میں مجھے لے جایا جا رہا ہے وہاں پہ سزائے موت ہے تو پھر بھی اس کو الاؤ نہیں کیا جاتا۔ اوکے، تو ہو سکتا ہے ظاہر ہے یہ پھر حکومت پاکستان کو وہاں پہ کیس کرنا پڑے گا ایمبیسی کے ذریعے یا کچھ اور لوگوں کے ذریعے جو وہاں پہ کام کرتے ہیں، اور وہ لوگ ثابت کریں گے کہ یہ لوگ خطرہ ہیں برطانیہ کے لیے بھی اور پاکستان کے لیے بھی، تو پھر تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان کے حوالے کر دیا جائے۔ ٹھیک ہے، کچھ ویسے ایگریمنٹس بھی محسن نقوی صاحب نے برطانیہ کے ساتھ پچھلے دنوں کیے تھے۔ اب اس کا رزلٹ دیکھتے ہیں کہ کیا واقعی یہ 5 لوگوں کو واپس لانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ لیکن شہزاد اکبر اور جو عادل راجہ ہے اس کے معاملے میں مجھے تھوڑا سا ڈاؤٹ ہے کہ ہو سکتا ہے یہ دونوں واپس نہ آ سکے۔ ایک تو شہزاد اکبر صاحب وہاں پہ ایک این جی او ہے جس کے اندر کام کرتے ہیں، اور وہ این جی او جو ہے اس میں جو جمائمہ خان صاحبہ ہے اس کا بڑا ہاتھ ہے، اور وہ جمائمہ خان صاحب بھی صاحبہ جو ہیں وہ فنڈ بھی جنریٹ کرتی رہتی ہیں ان کے لیے، بلکہ یہ پرانی آرگنائزیشن ہے جس کے اندر شہزاد اکبر صاحب پہلے سے وہاں پہ ملازمت کر رہے تھے۔ تو مجھے لگتا ہے شہزاد اکبر صاحب کو پاکستان کے حوالے کیا جائے گا، اور عادل راجہ صاحب بھی جو ہیں وہ برطانیہ نے اسی لیے رکھے ہوئے ہیں کہ وہ جو سینے کے اوپر مونگ دلتے رہیں وہاں بیٹھ کے۔ اس ٹائپ کے جتنے کریکٹرز ہوتے ہیں ان کو باہر سے بہت زیادہ سپورٹ ہوتی ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ وہ اپنا مہرہ جو ہے پاکستان کے حوالے کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، چلیں اب چلتے ہیں جی اپنی لاسٹ اسٹوری کی طرف۔ آپ نے حکومت کے جتنے بھی ایکشن تھے ان کے بارے میں سن لیا۔ اب پشاور میں اعلان جنگ کر رہی ہے جی پی ٹی آئی، اور پی ٹی آئی پوری طرح سے پٹھان کارڈ کھیل رہی ہے، اور جو ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس، معذرت کے ساتھ آج مجھے یہ ورڈ یوز کرنا پڑ رہا ہے کہ جس طرح سے وہ زہر اگل رہے ہیں ریاست کے خلاف اور ریاست کے اداروں کے خلاف، تو ایسا لگ رہا ہے کہ فل کنفرنٹیشن میں آ گئے ہیں۔ خوش پتہ نہیں عمران خان صاحب کو کرنا ہے، خوش پتہ نہیں کسی اور کو کرنا ہے دنیا میں، لیکن جو سچویشن ہے وہ پاکستان کے لیے کچھ اچھی نظر نہیں آ رہی ہے۔ تو اب جاوید چوہدری صاحب سے یہ جانتے ہیں کہ یہ جو اعلان جنگ ہے یہ کیا ہے اور اس کا نتیجہ کیا نکلنے والا اب اس طرف آؤں گا، لیکن ایک تیسرا ایکشن بھی ہے جو منگل کے دن ہوگا، اور وہ تیسرا ایکشن یہ ہے کہ منگل کو عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات کا دن ہے، اور پاکستان تحریک انصاف پچھلے 2 سال سے ہر منگل اور ہر جمعرات کو وہاں ڈیالہ جیل کے سامنے ایک تھیٹر لگاتی ہے۔ ہے؟ صحیح، اور اب کیونکہ وہ سارا جو علاقہ ہے اس کو ریڈ زون ڈکلیئر کر دیا گیا اور وہاں پہ ایف سی تعینات کر دی گئی ہے پولیس کے ساتھ ساتھ، تو اب منگل کو دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف وہاں پہ کس قسم کا شو کرتی ہے، تو اس دن بھی پتہ چل جائے گا کہ ریاست نے کیا سوچا ہوا ہے۔ انہیں تو پہنچنے دیا جائے تیسرا گا؟ آپشن نہیں، مشکل لگ رہا ہے، بلکہ پچھلی مرتبہ تو یہ بہت قریب پہنچ جاتے تھے نا ڈیالہ جیل میں ہاں جی، پہلے سے، اور ایک ناکے تھے جہاں پہ ایک فیکٹری ناکہ ہے، دوسرا 2 اور ناکے بھی ہیں، تو وہاں سے یہ داخل ہونے کی کوشش کرتے تھے، لیکن اب کیونکہ وہ سارا علاقہ ریڈ زون ڈکلیئر ہو گیا ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ ڈیالہ جیل کا جو روڈ ہے اس کے اوپر بھی قدم رکھ سکیں گے، تو بہت پہلے سے ان لوگوں کو پیچھے ہٹا دیا جائے گا، اور وہاں سے ہو سکتا ہے گرفتاریاں شروع ہو جائیں۔ ٹھیک ہے، اور اگر منگل کے دن عمران خان صاحب کی بہنوں کی گرفتاریاں شروع ہو گئیں تو پھر آپ سمجھ لیں کہ ایکشن جو ہے نا وہ سٹارٹ ہو گیا ہوا ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایم پی ایز اور ایم این ایز اس دن یہاں پہ پہنچنے کی غلطی کریں گے، کیونکہ ان سب کو ٹھیک ہے، اندازہ ہے کہ وہاں پہ ہونے والا کیا ہے۔ تو منگل کے دن بھی ایک ایکشن ہوگا پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، تو ایکشن جو ہے نا مجھے لگتا ہے دھڑا دھڑ سٹارٹ ہو گیا، لیکن کیا واقعی پاکستان تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگ رہی ہے؟ تو وہ پابندی نہیں لگ رہی، ٹھیک ہے، پابندی نہیں لگائی جا رہی۔ اور اگلا سوال یہ ہے کہ کیا خیبر پختونخوا کے اندر گورنر راج لگ رہا ہے؟ گورنر راج وہاں پہ ضرور لگے گا، لیکن امیڈیٹلی نہیں لگ رہا، کیونکہ ریاست یہ چاہتی ہے کہ اس سے پہلے یہ مکمل طور پہ بدنام ہو جائے پاکستان تحریک انصاف، لوگ ان کے گلے پڑ جائیں، لوگ باقاعدہ ان کو گریبان سے پکڑ کے پوچھیں کہ آپ کو اس لیے ہم نے ووٹ نہیں دیا تھا کہ آپ یہاں پہ سیاست کرتے رہیں یا عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے پلان کرتے رہیں، آپ کو اس لیے ووٹ دیا تھا کہ آپ صوبے کے اندر تبدیلی لے کے آئیں، تو آپ تبدیلی کیا لے کے آئیں؟ تو جب تک وہ وقت نہیں آتا میرا نہیں خیال کہ اس سے پہلے وہاں پہ گورنر راج لگایا جائے گا یا پاکستان تحریک انصاف کو اچھا صاحب، شہادت کا درجہ دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی کہا ہے کہ کے پی کو کھنڈر بنا دیا پچھلے 12 سالوں میں پی ٹی آئی نے۔ آپ کو لگتا ہے یہ سٹیٹمنٹ ٹھیک ہے؟ دیکھیں کام تو وہاں پہ کچھ نہیں ہوا سوائے سیاست بازی کے، اور پاکستان تحریک انصاف کے جتنے کام ہیں وہ صرف اور صرف اعلانات ہیں
یا یہ ہے کہ ہم نے بہت کام کیا ہے اور خیبر پختونخوا کو بدل دیا لیکن عملی طور پہ وہاں پہ کوئی نہیں ہوا، نہ وہاں پہ سڑک بنی ہے، نہ وہاں پہ ڈیم بنے ہیں، نہ وہاں پہ نئے اسکول بنے ہیں، نہ وہاں پہ کوئی ہیلتھ اور ایجوکیشن اور صحت کے کوئی پروجیکٹس وہاں پہ بنے ہیں، نہ ہی وہاں پہ کوئی اکانومی بہتر ہوئی ہے، نہ ہی وہاں پہ انڈسٹری لگی ہے، کچھ بھی نہیں ہوا سوائے اس کے کہ ہم نے اسلام آباد کے اوپر قبضہ کرنا ہے، سوائے اس کے کہ ہم نے ڈیالہ جیل میں جو قیدی نمبر 804 ہے اس کو رہا کروا کے باہر لانا ہے۔ اس کے علاوہ خیبر پختونخوا میں پچھلے 12-13 سالوں میں کچھ نہیں ہوا ہوا۔ ایون پرویز خٹک صاحب کا دور جو تھا وہ سب سے اچھا دور تھا، اس وقت بھی پرویز خٹک صاحب وہاں سے آتے تھے اور یہاں کنٹینر کے اوپر ناچ کے واپس چلے جاتے تھے، اور اس کے بعد محمود خان صاحب تو 3-4 سال تک تو قوم نے اس کی آواز ہی نہیں سنی، بلکہ مراد علی شاہ صاحب نے ایک بار بڑی مزے کی بات بتائی، انہوں نے کہا جی میں جب یہ میٹنگز میں جاتا تھا جس میں چاروں وزرائے اعلیٰ ہوتے تھے ہاں جی تو دو بندوں کی میں نے کبھی آواز ہی نہیں سنی، میں سوچتا تھا کہ کبھی نہ کبھی ان کی آواز نکلے گی تو پتہ چلے گا کہ یہ بھی بول سکتے ہیں، ایک محمود خان دوسرے عثمان بزدار صاحب، اچھا اور یہ عمران خان صاحب کا دور تھا، یہ دونوں گٹے جوڑ کے عمران خان صاحب کے سامنے بیٹھ جاتے تھے اور اف نہیں کرتے تھے، منہ سے آواز نہیں نکالتے تھے کہ کہیں عمران خان صاحب ناراض ناراض نہیں ہی نہ ہو جائیں یا ہماری آواز جو ان کو ناگوار نہ گزرے، ٹھیک اس ہے حد تک سعادت مند لوگ ہیں۔ تو کیا انہوں نے کچھ نہیں سوائے سعادت مندی کے، اور اس کے بعد جو گنڈا پور صاحب ہیں، گنڈا پور صاحب کے اپنے ایسٹس میں بڑا اضافہ ہو گیا، بڑے امیر ہو گئے، اور بلکہ پورا خاندان ہی امیر ہو گیا، لیکن صوبہ وہیں کا وہیں رہا ہے۔ اب سہیل افریدی صاحب جو ہیں ان کی جو مال و دولت ہے اس میں بڑا اضافہ ہو رہا ہے، اور کچھ اور لوگ بھی ہیں ان کے جو ان کی کیبنٹ کے اندر ہیں، ان کے اثاثے بھی بڑی تیزی سے بڑھتے چلے جا رہے ہیں، ٹھیک لیکن ہے خیبر پختونخوا بہت زیادہ کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے۔ ٹھیک تو ہے ایک وقت آئے گا، ویسے بڑی جلدی وقت آئے گا کہ لوگ ان کے گریبان پکڑیں گے، اور ریاست اس وقت کا انتظار کر رہی ہے۔ چوہر صاحب ایک بات میں شدید اختلاف کرتا ہوں، آپ نے کہا جی کچھ نہیں بدلا پشاور کے اندر، انہوں نے کوئی فرق نہیں پڑا، بہت بدلا، شدید فرق پڑا، جو تھا وہ ختم ہو گیا، سڑکیں ٹوٹ گئیں، بلڈنگز ٹوٹ گئیں، انفراسٹرکچر ختم ہو گیا، فرق تو ڈالا ہے انہوں ظاہر بی آر ٹی جو ہے نا وہ بھی بیچاری بڑی مظلوم ہے وہاں پہ، اس کی صورتحال بڑی خراب ہے۔ بہرحال جو آپ نے کہا تھا پشاور میں اعلان جنگ ہو گیا، تو یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ وہاں پہ بیٹھ کے جا کے وہاں پہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں، اور آج کیونکہ وہاں پہ ایک جلسہ بھی ہو رہا ہے اور جلسے میں یہ بڑی خوفناک تقریریں کریں گے، لیکن اس سے پہلے کچھ لوگ ہیں جو انگیج کر رہے ہیں سہیل افریدی صاحب کو کہ بھائی بندے بنو، نہ کرو، یہ کام بڑا خراب ہے اور یہاں پہ ایکشن ہو جائے گا 26 نومبر والا، ٹھیک ہے اور ہمیں بھاگنے کی جگہ نہیں دی جائے گی، تو بہتر یہ ہے کہ آپ معاملات کو افہام و تفہیم سے طے کرو۔ لیکن آج کا جلسہ جو ہے نا وہ بڑا بنیادی جلسہ ہے، اس سے فیصلہ کرنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا فیوچر کیا ہے، تو آج کچھ نہ کچھ پارٹی جو ہے وہاں پہ کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن کل جو ایک پریس کانفرنس ہوئی جس میں سلمان اکرم راجہ صاحب تھے، پھر اس کے بیرسٹر گوڈ صاحب بھی تھے، پھر اسد کیسر صاحب بھی تھے وہاں پہ، اور وہاں پہ جن خیالات کا اظہار کیا وہ بڑے دلچسپ ہیں۔ اسد کیسر صاحب نے مطالبہ کیا ہے کہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے الفاظ بیان کیے ہیں عمران خان صاحب سے ریلیٹڈ وہ واپس کیے جائیں، تو وہ واپس لینے کا مطالبہ انہوں نے کیا الفاظ کو، جو میرا نہیں خیال کہ الفاظ یہ واپس ہو سکتے ہیں، یہ تو اب نکل گئے ہیں، جو اور یہ بڑے عمران خان نے سوچ، استعمال کیے وہ واپس لینے کا نہیں کہا؟ نہیں نہیں وہ تو ظاہر ہے، عمران خان تو عمران خان ہے نا، عمران خان تو یو ٹرن لیتا ہے، الفاظ تو واپس نہیں لیتا، اور یہ انہوں نے کہا، مطالبہ کیا، اور ان کا جی پارٹی کی بڑی توہین ہوئی ہے، عمران خان بڑے شاندار آدمی، عمران خان صاحب شاندار ہیں، بس ان کی زبان کا مسئلہ ہے اور تو کوئی نہیں ہے، تو انہیں چاہیے کہ عمران خان صاحب کو کنٹرول کریں، جو عمران خان صاحب کنٹرول میں نہیں ہے۔ تو باقی انہوں نے جو سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، انہوں نے اسد درانی صاحب کا کیس کھول دیا، اصغر خان کیس، انہوں نے کہا جی اسد درانی جو سابق ڈی جی ایس آئی تھے، ان کا وہاں پہ بیان حلفی لگا ہوا، انہوں نے کہا جی میں اس کیس میں اصغر خان صاحب کی طرف سے پیش ہوتا تھا، اور اس میں بیان حلفی لگا ہوا ہے کہ 1990 میں ہم نے محترمہ بے نظیر بھٹو کو روکنے کے لیے ہم نے باقاعدہ انجینئرنگ کی تھی الیکشن میں، اور پیسہ بھی خرچ کیا تھا، اور ہماری کوشش تھی کہ محترمہ بے نظیر بھٹو دوبارہ پرائم منسٹر نہ بن سکے کیونکہ وہ سیکیورٹی تھریٹ ہم ان کو سمجھتے تھے۔ اب یہاں پہ ایک بڑی دلچسپ سی صورتحال ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہو سکتا ہے اسد درانی صاحب والی بات درست ہو، لیکن عمران خان صاحب کے دور میں ہی اسد درانی صاحب کا ایک ایشو بنا تھا، اور اس وقت عمران خان صاحب کو چاہیے تھا کہ اسد درانی صاحب کو سزا دے دیتے، یا پھر یہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے اصغر خان کیس میں، اس میں عمران خان صاحب کو چاہیے تھا کہ امپلیمنٹ کر دیتے، عمران خان صاحب نے کوئی امپلیمنٹ نہیں کیا تھا، اس وقت لوگ مطالبہ بھی کرتے تھے کہ جناب آپ کا تو ایک پرانا ایشو تھا اور آپ تو اصغر خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے، تو اب آپ کو چاہیے کہ اس فیصلے پہ عمل درآمد کریں، تو عمران خان صاحب نے اس کے اوپر کوئی جواب نہیں دیا کبھی بھی۔ ٹھیک ہے دوسرا یہ ہے کہ اگر فرض کر لیں کہ جو آرمی ہے وہ اس طرح انٹرونشن کرتی ہے سیاست میں، ویسے کرتی بھی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے،
तो 2018 में जो सब कुछ हुआ था उस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कौम से माफ़ी मांगनी चाहिए। वो भी तो प्रॉपर इंजीनियर्ड इलेक्शन था और उसके अंदर जो फैज़ हमीद साहब का एक जुर्रू फिरा था वो पूरी दुनिया को पता है। बल्कि उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमपीएस और एमएनएस के टिकट तक जनरल फैज़ हमीद साहब ने तकसीम किए थे अच्छा। और सबको उन्होंने दफ्तर के अंदर बुला के उनको गाइड भी करते थे, बल्कि उन्होंने वहाँ पे सेक्टर कमांडर्स लगाए हुए थे जनरल फैज़ हमीद साहब ने, जो हर हलके के अंदर इलेक्शंस को बाकायदा डिज़ाइन भी करते थे और उन्होंने रिजल्ट्स भी लेके दिए। उस ठीक पे है। बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनको इमरान खान साहब जानते ही नहीं थे कि ये कब मेरी पार्टी में आए, उनको टिकट कैसे मिल गया और ये जीत कैसे गए। बल्कि जब जीत के उनसे मिलते थे तो इमरान खान साहब को समझ नहीं आती थी कि ये कौन आदमी है। इस हद तक इंजीनियरिंग 2018 में की थी। तो राय साहब को चाहिए कि वो जनरल फैज़ हमीद साहब का नाम भी लें और 2018 में जो इंजीनियरिंग हुई थी उसका जिक्र भी करें। तो वो आप भूल जाते हैं और असगर खान केस खोल लिया उन्होंने 1990 का। तो भाई यहाँ से भी तो स्टार्ट करो, 2018 भी तो आता है वो हलाल इंजीनियरिंग थी। ना। ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि ये जो जहर उगल रहे हैं इनके अकाउंट, जैसे पीटीआई ऑफिशियल लिख रहा है जी तुम हो कौन, फैसला आज अवाम की अदालत में होगा। हाँ, तो तो ये ट्रेंड जो बना रहे हैं, ये जो ट्रेंड बना रहे हैं। ट्रेंड बना रहे हैं और भी इस तरह का बहुत कुछ चल रहा है, वो तो हम चाहें भी तो शामिल नहीं कर सकते, इतनी गलाजत भरी जुबान है। ये पीटीआई का ये वाले ट्रेंड्स को फर्क डालेंगे, अवाम नहीं, बाहर आएगी? देखिए मुझे नहीं लगता खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ये जलसा ठीक कर लेंगे। उसकी वजह ये है कि वहाँ पे गवर्नमेंट है इनकी और दूसरा ये है कि वहाँ पे लोग भी बैठे हुए हैं, एमपीएस और एमएनएस भी हैं। तो अगर एक एमपीए एक एमएनए अपने हलके से 1000 बंदे भी ले आए तो वहाँ पे लाख बंदा इकट्ठा करना कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन उससे बाहर कुछ भी नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा एक प्याली है जिसके अंदर ये तूफान बर्पा कर सकते हैं, लेकिन उससे बाहर कुछ भी नहीं है। और खैबर पख्तूनख्वा में भी बहुत ज़्यादा कोई डेंट नहीं डाल सकेंगे। अब वहाँ से कोई बहुत ज़्यादा इंकलाब नहीं आएगा, क्योंकि 26 नवंबर में जो इन्होंने इनकी पार्टी के साथ हुआ और जो इन्होंने अपनी पार्टी के साथ उसके बाद किया, तो मुझे लगता है कि लोग अब इनके साथ आके या इनकी गुफ्तगू में, इनके झांसे में आके कोई वफाक के ऊपर हमला करेंगे। ये मुझे नहीं लगता। ये तकरीरें अलबत्ता वहाँ पे ठीक ठाक होंगी, लेकिन उन तकरीरों का नतीजा कोई नहीं निकलेगा। बिल्कुल ठीक है जी। तो ये था नाज़रीन आज का हमारा स्पेशल व्लॉग। एक ही कंक्लूजन नजर आता है मुझे, ये मेरी नज़र में, मैं चौधरी साहब पे ये बात बिल्कुल नहीं डालूंगा, ये मैं कह रहा हूँ कि मुझे अब ये लग रहा है कि यूथियों और मोतियों में फ़र्क नहीं रह गया। ले आ गया। लिटरली सीरियसली ये बात मुझे लगती है, जिस तरह की ये जहर उगल रहे हैं ना इस वक्त पाकिस्तान के लिए, नाकाबिले बर्दाश्त है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना आपने बिल्कुल नहीं भूलना, खालिस्तान को बिल्कुल नहीं भूलना। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।